बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ अक्सानाज़, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इनसाइड न्यूज़ीलैंड। मारूफ मॉडल अदाकारा हुमैरा असगर अली की डेड बॉडी उनके फ्लैट से मिली, जो कि 1 से 1.5 माह पुरानी बताई जाती है। इसका पोस्टमार्टम किया गया है और क्या चीज़ें निकल के सामने आई हैं कि क्या वाकई ही हुमैरा असगर एक लंबे अरसे से मनशियात का इस्तेमाल कर रही थी और आइस और कोकेन के इस्तेमाल की वजह से उनकी मौत वाक़या हुई है। क्या हकीकत है इसमें, ये भी आगे चल के आपसे शेयर करूँगी कि हुमैरा असगर अली के वालिद का नंबर ट्रेस किया गया और जब उनसे राब्ता किया गया है तो वालिद और भाई ने डेड बॉडी लेने से इनकार कर दिया, कराची आने से इनकार किया। क्या इख्तिलाफ़ात थे, कब से ये झगड़े चल रहे थे और हुमैरा के साथ उनके वालिदैन ने कब से कता तल्लुकी कर रखी थी और इस कता तल्लुकी की असल वजह क्या थी, वो भी आगे चल के आपसे शेयर करूँगी। इब्तदाई तहकीकात में जो चीज़ें सामने आई हैं, उसके मुताबिक ये कत्ल है या ये तबई मौत है। इस हवाले से जो इब्तदाई पोस्टमार्टम रिपोर्ट है, वो क्या कहती है और लाश के हवाले से जो अहले इलाका हैं, वो क्या बताते हैं। हुमैरा असगर अली क्या वाक़ई ही चीखें मारती थी, ऊँची-ऊँची रोती थी और उनके जो हमसाए थे या जो पड़ोस में लोग रहते हैं, वो ये आवाज़ें सुनते ज़रूर रहे हैं, लेकिन कभी भी किसी ने इस हवाले से कहीं कोई कंप्लेन वग़ैरह दर्ज नहीं करवाई। ये सारा क्या मामला है और इसके साथ-साथ जो फ्लैट के मालिकान हैं, उनके ऊपर शुकूक व शुबहात का इज़हार बहुत ज़्यादा किया जा रहा है। हुमैरा असगर अली फ़िल्म इंडस्ट्री में भी काम करती रहीं और मॉडलिंग भी उन्होंने बहुत ज़्यादा की। 2018 से वो कराची में रहाइश पज़ीर थी और कराची डिफेंस फ़ेज़ 6 में ये फ्लैट उन्होंने 2018 में किराए पे लिया था, जिसमें कि वो अकेली ही रहाइश पज़ीर थी। उनके दोस्त अहबाब बहुत ज़्यादा उनके पास आते जाते थे। आज से तकरीबन 2-3 साल पहले ये बताया जाता है हमसायों की तरफ से कि अक्सर औक़ात उनके दोस्त अहबाब उनसे मिलने के लिए आते थे और काफ़ी म्यूज़िक वग़ैरह की आवाज़ें भी आती थी, काफ़ी हल्ला-गुल्ला, शोर-शराबा उनके फ्लैट में से आवाज़ें आती थी। लेकिन अब एक लंबे अरसे से ऐसा कुछ नहीं था और हुमैरा असगर अली ने भी अपने आप को बिल्कुल तन्हा कर लिया था। वो किसी से मिलती-मिलाती नहीं थी। जहाँ वो रहाइश पज़ीर थी, हाँ, उनको 7-8 साल वहाँ पे हो गए थे, जब से वो वहाँ पे रहाइश पज़ीर थी, लेकिन कभी भी उन्होंने अपने अहले मोहल्ला से किसी से भी कभी कोई बात नहीं की, ना किसी के साथ वो मिलती-मिलाती थी वहाँ पे। जिस पे लोगों का ये कहना है कि चूँकि इस वजह से लोग डरते थे कि एक वो अदाकारा और मॉडल हैं और दूसरा कि वो खुद ही किसी को नहीं बुलाती थी, तो लोग इस चीज़ से अवॉइड करते थे कि वो कहीं बुरा ना मान जाएँ। तो उनके जो फ्लैट से चीखों की आवाज़ें सुनाई देती थी, ये अब जो साथ उनके पड़ोसी वहाँ पे रहते हैं, क्योंकि ये एक ऐसी इमारत है डीएचए फ़ेज़ 6 में, जिसकी चौथी मंज़िल पे हुमैरा असगर अली रहाइश पज़ीर थी और ये 2 से 3 कमरों का फ्लैट है। पहले एक दरवाज़ा गुज़श्ता रोज़ तोड़ा गया। जब बेलफोर पुलिस वहाँ पे पहुँची थी गुज़श्ता रोज़, तो एक दरवाज़ा तोड़ा गया और फिर दूसरे कमरे का दरवाज़ा भी तोड़ा गया, तो अंदर ये डेड बॉडी ज़मीन पे पड़ी थी, यानी फ़र्श पे पड़ी हुई थी और बहुत ही बुरी इस डेड बॉडी की सूरत-ए-हाल बताई जाती है। कीड़े-मकोड़े बहुत ज़्यादा वहाँ पे मौजूद थे। हुमैरा असगर अली के वालिदैन जो हैं, उनके साथ उनके झगड़े तब से ही शुरू हो चुके थे, जब से उन्होंने शोबिज़ इंडस्ट्री में कदम रखा था। उनके वालिद चूँकि पेशे के लिहाज से डॉक्टर हैं, उनके भाई भी डॉक्टर हैं और इनकी फैमिली के ज़्यादातर जो लोग हैं पेशे के लिहाज से डॉक्टर हैं, लाहौर से इनका ताल्लुक है। तो हुमैरा को इनके वालिद ने मना किया था कि वो शोबिज़ इंडस्ट्री की तरफ नहीं जाएँगी, बल्कि जो ख़ानदान के लोग जो काम कर रहे हैं, जिस पेशे में सब के सब महारत रखते हैं, तो हुमैरा भी उनकी ख्वाहिश के मुताबिक उस साइड पे आई। लेकिन हुमैरा ने अपने लिए शोबिज़ इंडस्ट्री को चूज़ किया था और उनका आर्ट की तरफ ज़्यादा लगाव था, जिस पे कि हुमैरा ने जब अपनी वालिदा को बताया कि वो शोबिज़ की तरफ जा रही हैं, तो उनकी वालिदा ने समझाने की भी कोशिश की कि उनके जो वालिद हैं, वो इस बात से नाराज़ होंगे, क्योंकि हुमैरा के जो वालिद हैं, वो काफ़ी इस मामले में सख्ती करते थे कि शोबिज़ वगैरह की तरफ हुमैरा कभी नहीं जाएगी। लेकिन इसके बावजूद हुमैरा असगर ने अपने लिए शोबिज़ इंडस्ट्री को चूज़ किया और फिर ये
اختلافات بڑھتے گئے آہستہ آہستہ، اور اس وقت یہ شدت اختیار کر گئے جب 2018 میں حمیرہ نے یہ فیصلہ کیا کہ اب وہ کراچی شفٹ ہوں گی، کیونکہ زیادہ تر ان کا کام کراچی میں ہوتا تھا، سو وہ کراچی شفٹ تو ہو گئی، لیکن جیسے ہی وہ شفٹ ہوتی ہیں تو ان کے جھگڑے جو ہیں، گھریلو جو معاملات ہیں، یہ زیادہ بڑھ گئے تھے۔ ان کے والد نے ان کو یہ تنبیہ کی تھی کہ وہ اس سارے معاملے کو وائنڈ اپ کر کے گھر میں واپس آ جائے، لیکن جس پہ حمیرہ نے اس بات سے اپنی والدہ کو انکار کر دیا تھا کہ وہ اب واپس نہیں آئیں گی، اور جو پیشہ وہ اپنے لیے چوز کر چکی ہیں وہ اسی میں کام کریں گی، اور ان کا انٹرسٹ بھی اس طرف ہے۔ لیکن والدہ سے ان کی بات چیت وغیرہ ہوتی تھی، اور وہ کبھی کبھار لاہور ان سے ملنے کے لیے آتی بھی تھی، ان کو گھر کے اندر بھی آنے دیا جاتا تھا۔ لیکن زیادہ معاملات ان کے اس وقت آج سے 2 سال پہلے، 2.5 سال پہلے بتایا جا رہا ہے، خراب ہوئے جب حمیرہ اپنے گھر میں ملنے کے لیے آئی، اور اس کے بعد ان کے گھر میں پھر اس چیز کے بارے میں پتہ چلا، یا ان کی فیملی کے اوپر انکشاف ہوا کہ حمیرہ اصغر منشیات استعمال کرتے ہیں۔ ان کے گھر میں جب اس چیز کا پتہ چلا تو ان کے والد نے بہت سختی سے حمیرہ کی والدہ کو منع کر دیا کہ حمیرہ دوبارہ اس گھر میں نہیں آئیں گی، اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی ان کی طرف سے فیصلہ کیا گیا کہ انہوں نے حمیرہ کے ساتھ ہر طرح کا تعلق اب ختم کر دینا ہے، کیونکہ منشیات اور یہ شوبز انڈسٹری وغیرہ جو ہے، ان کی فیملی کو یہ چیزیں ایکسیپٹیبل نہیں تھی، جس پہ کہ سمجھانے کی کوشش ظاہر ہے والدہ کی طرف سے کی گئی ہوگی، لیکن جب حمیرہ ان تمام معاملات کے حوالے سے اپنی والدہ کو انکار کرتی رہی تو پھر انہوں نے آج سے تقریباً 1.5 سال پہلے، بتایا جا رہا ہے 2 سال پہلے ہی لا تعلقی کر لی تھی، اور حمیرہ کو یہ بات بتا دی تھی کہ ان کا جینا مرنا ان سے ختم ہو چکا ہے۔ اگر ان کے گھر میں کوئی ایسے معاملات آتے تھے جس میں کہ کوئی پریشانی تھی یا خوشی تھی تو حمیرہ کو اس سے دور رکھا جاتا تھا، اور اسی طرح حمیرہ بھی اب اپنی والدہ سے بھی رابطہ نہیں کرتی تھی، کیونکہ ان کی والدہ کو بھی والد کی طرف سے سختی سے منع کر دیا گیا تھا، سو وہ ان سے تعلق نہیں رکھتی تھی، نہ ان کے بہن بھائی ان سے ملتے تھے، اور یہی شاید وہ چیزیں ہیں کہ جو یہ چیخوں کی آوازیں سنائی دیتی تھی اور اونچی اونچی رونے کی آوازیں آتی تھی، تو شاید وہ بہت زیادہ تنہائی کا شکار تھی، اوپر سے یہ آئس اور کوکین کا جو نشہ ہے بہت زیادہ اس کا استعمال ہوتا رہا، اور ظاہر ہے یہ وہی لوگ ہیں جو کہ ان کے گھر، ان کے فلیٹ میں، یعنی کہ پہلے آج سے 3 سال 4 سال پہلے آتے تھے، اور وہاں پہ پارٹی وغیرہ ہوتی تھی، وہاں پہ منشیات کا استعمال بھی کیا جاتا تھا، لیکن بعد میں وہ سارے دوست احباب تب رفو چکر ہو گئے جب انہوں نے دیکھا کہ حمیرہ کی صحت آہستہ آہستہ اب بگڑنے لگی ہے، وہ منشیات کے استعمال کے بغیر اب سروائیو نہیں کر پا رہی تھی، تو جس کی وجہ سے دوست احباب سب ان سے دور ہو چکے تھے، اور ان کا جو واٹس ایپ لاسٹ سین ہے وہ بھی تقریباً 6 ماہ پہلے کا آ رہا ہے، اور انہوں نے خود بھی لوگوں کے ساتھ شاید رابطہ بند کر دیا تھا، اور لوگوں نے ان کے ساتھ رابطے بند کر دیے تھے، اور یہی وہ وجوہات ہیں جس کی وجہ سے ان کی یہ افسوسناک موت کا واقعہ سامنے آیا کہ گھر کے اندر فرش پہ پڑی ہوئی ایک ڈیڈ باڈی ڈھانچے کی صورت میں ملی، جس کا گوشت اور ہڈیاں تقریباً علیحدہ ہو چکی تھی، اور ڈی این اے کے ذریعے صرف اس ڈیڈ باڈی کا پتہ چلایا جا سکتا، ادروائز جو صورتحال تھی وہ بڑی ہی بھیانک قسم کی ہے۔ اس حوالے سے جو ریسکیو کے لوگ ہیں، جو چھپا فاؤنڈیشن کے لوگ ہیں، وہ وہاں پہ پہنچے، وہ بتاتے ہیں کہ ایک کمرے کا دروازہ توڑا گیا، پھر اگلے کمرے کو چیک کیا گیا، اسمیل بہت زیادہ پھیلی ہوئی تھی، اور جب ڈیڈ باڈی دیکھی گئی تو وہ بتاتے ہیں کہ ڈیڈ باڈی کی جو صورتحال ہے وہ ناقابل شناخت تھی، لیکن پھر جو مالک مکان ہے چونکہ وہ ساتھ موجود تھا، اس کا بتانا تھا کہ یہ فلیٹ انہوں نے حمیرہ کو دے رکھا تھا، اور یہ یقیناً ڈیڈ باڈی اسی کی ہوگی، وہاں سے ان کا ایک نہیں 2 موبائل فون بھی ملے، اور اس کے ساتھ کچھ پاسپورٹ، آئی ڈی کارڈ اور دیگر جو دستاویزات تھے، وہ چیزیں جب ملی تو پھر پولیس کو یہ کنفرم ہو گیا کہ یہ انہی کی ڈیڈ باڈی ہے۔ ساتھ ہی ساتھ پولیس نے پھر یہ بھی کیا کہ ان کی جو سم تھی وہ بھی فوری طور پہ چیک کروائی کہ کس کے نام پہ رجسٹرڈ ہے یہ نمبر، تو وہ حمیرہ کے نام پہ ہی رجسٹرڈ تھا۔ پھر اس موبائل کو آن کیا گیا، اور جب موبائل کو آن کیا گیا تو ایک چیز کلیئر ہوگی کہ 6 ماہ پہلے انہوں نے اپنا واٹس ایپ یوز کیا تھا، اور جو ان کا سوشل میڈیا ہے یعنی انسٹاگرام پہ ان کے 7.5 لاکھ سے زائد فالوورز ہیں، لیکن ستمبر 2024 کے بعد اس پہ کوئی بھی پوسٹ شیئر نہیں کی گئی ہے، تو وہ سوشل میڈیا اور تمام چیزوں سے اسی وجہ سے دور ہو چکی تھی، کٹ چکی تھی کہ منشیات کا جو استعمال ہے انہوں نے شاید انہیں
किसी काबिल नहीं छोड़ा था। और यही वो वजह है कि वो अब ना तो बाहर निकलती थी, क्योंकि जो अहले इलाका हैं वो यही बताते हैं कि एक लंबा अरसा हो गया था उन्होंने इनको बाहर नहीं देखा था। कितने माह पहले, 4-5 माह पहले इनको शायद बाहर उन्होंने देखा होगा। जनवरी 2024 में वालिदैन ने हुमैरा असगर से कता तल्लुकी की थी, और इसके बारे में हुमैरा को वाज़ेह तौर पे जब इनकी वालिदा ने बता दिया था, तो उसके बाद शायद वो बहुत ज़्यादा दिलबर्दाश्ता हो गई थी और तन्हाई को उन्होंने अपने लिए चूज़ कर लिया था। क्योंकि ज़ाहिर है जब वो काम कर रही थी, मॉडलिंग कर रही थी, इंडस्ट्री में मुख्तलिफ प्रोजेक्ट पे काम कर रही थी, उनके पास पैसा भी वाफिर मिकदार में आ रहा था। अब जब पैसा आना बंद हो गया क्योंकि मनशियात के इस्तेमाल की वजह से वो उस तरीके से मॉडलिंग और अपने दीगर जो प्रोजेक्ट थे उन्हें पूरा नहीं कर पा रही थी, जिसकी वजह से उनके पास पैसे की कमी भी हो गई थी, वो रेंट नहीं दे पा रही थी। और कोकेन और आइस का जो इस्तेमाल है, ज़ाहिर है वो कहीं ना कहीं से तो उन्हें प्रोवाइड की जाती थी, तो वो जो कुछ भी उनके पास कोई जमा पूंजी होगी वो सारी इसी में ही उन्होंने लगा दी। और उसके बाद फिर ये दोस्त अहबाब भी सब उनसे दूर हो गए। किसी ने भी ये बताने की किसी को कोशिश नहीं की कि हुमैरा असगर जो हैं वो इस तरह मनशियात की लत में पड़ चुकी हैं, या उनका कोई इलाज करवाया जाता किसी इदारे में ले जाके ही। एटलीस्ट जो मनशियात की रोकथाम के लिए इदारे बने हुए हैं कि वहाँ उनको दिखा दिया जाए, या कोई उनके लिए जो उनके दोस्त अहबाब थे या जो साथी लोग थे जो उनके साथ बैठते उठते थे, खाते पीते थे, कि वो उनके लिए कुछ ऐसा करें कि उनकी इस्लाह की तरफ जाएं, उनकी बेहतरी की तरफ जाएं। और इससे बेहतर उन लोगों ने ये सोचा कि इसको इसके हाल पे छोड़ दिया जाए। तो ये एक बहुत बड़ा लेसन है। ये इस तरह की जो चीज़ें हमारे सामने आ रही हैं कि ये जो शोबिस की चकाचौंध ज़िंदगी है, ये बहुत ज़्यादा ग्लैमर से भरपूर नज़र आती है, लेकिन इसके पीछे छुपे हुए जो भयानक राज हैं जब वो खुलते हैं तो इंसान की अक्ल दंग रह जाती है। और ये किसी एक आर्टिस्ट का ये मामला नहीं है, ये बहुत सारी आर्टिस्ट जो हैं, अदाकाराएं हैं, मॉडल्स हैं, उनके साथ इस तरह के मामलात हैं। बज़ाहिर वो बहुत खुश नजर आ रहे होते हैं, चमकते हुए मुस्कुराते हुए चेहरे, लेकिन इनके पीछे बहुत भयानक किस्म की दास्तानें हैं। हुमैरा के फ्लैट से अक्सर चीखों की जो आवाजें सुनाई देती थी, तो जो करीबी इनके साथ मुल्हिका फ्लैट्स थे वो बताते हैं कि अक्सर औकात ऊंची ऊंची रोने की, चीखने चिल्लाने की आवाजें आती थी, जिससे ये लगता था उन्हें कि ये बहुत ज्यादा डिप्रेशन में है। और ऊंची ऊंची जब वो चीखती चिल्लाती थी तो बातें भी करती थी। अब वो अपने पेरेंट्स की वजह से इस डिप्रेशन में थी, या ये जो उन्हें मनशियात का जो वो इस्तेमाल कर रही थी वो प्रॉपर नहीं मिलती थी, तो उसके बाद उनकी हालत इस किस्म की हो जाती थी। ये भी बताया जा रहा है कि हुमैरा के जो वालिद हैं उनका नंबर निकाला गया, जो सीडीआर डेटा है हुमैरा असगर के मोबाइल का वो निकलवाया गया, उसमें से नंबर ट्रेस किए गए, उनके भाई का, वालिद का, दीगर रिश्तेदारों के, उनसे राब्ता किया गया। जब वालिद से कहा गया कि डेड बॉडी आके मसूल कर लें, पुलिस वालों ने उनसे राब्ता किया तो उन्होंने कहा कि मैंने इससे कतई तल्लुकी कर रखी, हमारा पूरे खानदान का हुमैरा के साथ कोई रिश्ता नहीं है, ना हम कराची आएंगे, ना हम डेड बॉडी वसूल करेंगे, और ना ही हमने इसको दफन करना है, क्योंकि हम अपना हर तरह का तल्लुक हुमैरा के साथ खत्म कर चुके हैं। पुलिस की तरफ से ये बताया जाता है कि कन्विंस करने की कोशिश की गई हुमैरा के वालिद को कि उसकी मौत हो चुकी है और जो आखिरी रसूमात हैं वो आप खुद अदा कर दें, जिस पे कि उनके वालिद और भाई ने साफ इनकार कर दिया कि वो ऐसा कुछ नहीं करेंगे, ना वो कराची आएंगे और ना ही उनका इस डेड बॉडी से किसी किस्म का कोई तल्लुक है, और ना ही वो कोई कानूनी कार्रवाई करना चाहते हैं। ये जो हुमैरा की मौत है, ये कत्ल है या ये तबई मौत है, उन्हें इससे कोई कंसर्न नहीं है, क्योंकि उन्होंने किसी किस्म की कोई कानूनी कार्रवाई नहीं करनी है। तो उनके वालिद की तरफ से इस तरह की चीजें सामने आ रही हैं, उसकी वजह भी यही बताई जा रही है कि वालिद बहुत ज्यादा हुमैरा से नाराज थे, और उन्होंने बाकी दीगर जो खानदान है उन्होंने भी इनसे कता तल्लुकी कर रखी थी। हुमैरा असगर के जो वालिदैन हैं या दीगर रिश्तेदार हैं, तो कई साल गुजर चुके हैं कि किसी ने भी कभी इनसे राब्ता नहीं किया था, और यही वो वजह है कि जो 1-1.5 माह या 2 माह पुरानी डेड बॉडी बताई जाती है, तो चूंकि जब रिश्तेदार जो करीबी अजीजो कारब है, माँ बाप से तो बढ़ के कोई भी करीबी रिश्ता नहीं होता, जब वो कता तल्लुकी कर चुके थे और वो ही काफी अरसे से बता रहे हैं कि हम राब्ते में नहीं थे, तकरीबन 1.5-2 साल का अरसा वो बता रहे हैं, तो इसलिए उन्हें इस चीज से कंसर्न नहीं था
کہ وہ آن لائن ہے یا نہیں ہے، اس کا موبائل چل رہا ہے یا نہیں چل رہا، وہ کس حال میں ہے، وہ مر گئی ہے یا زندہ ہے، کیونکہ انہوں نے بالکل قطع تعلقی حمیرہ اصغر کے ساتھ کر رکھی تھی۔ حمیرہ اصغر کے والد کے اس طرح کے کمنٹس کے بعد کہ انہوں نے ڈیڈ باڈی لینے سے انکار کر دیا، بہت سے اداکار ہیں جو کہ سراپا احتجاج ہیں اور سوشل میڈیا پہ اپنا بیان بھی ریکارڈ کروا رہے ہیں، یہ احتجاج ریکارڈ کروا رہے ہیں کہ ایٹ لیسٹ حمیرہ اصغر کے جو والدین ہیں انہوں نے اپنی بیٹی کو پیدا کیا، چلیں انہوں نے زندگی میں کوئی ان کی بات نہیں مانی ہوگی تو والدین ہونے کے ناطے وہ ان کی ڈیڈ باڈی موصول کرتے اور اس کو خود دفن کر دیتے۔ ڈیڈ باڈی اس وقت چھپا کے سرد خانے میں پڑی ہوئی ہے اور کوئی بھی اس ڈیڈ باڈی کو وصول کرنے کو بھی تیار نہیں ہے۔ اس کا جو ابتدائی پوسٹ مارٹم کیا گیا اس میں یہی چیزیں سامنے آئی ہیں کہ منشیات کا استعمال بہت زیادہ کیا جا رہا تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ جو ڈیڈ باڈی ہے اس سے یہ نہیں لگتا کہ کوئی ٹارچر یا اس طرح کا کوئی مرڈر کا کوئی معاملہ ہے۔ لیکن پولیس کا یہ کہنا ہے کہ ابھی جو فورینزک لیب کی رپورٹس آ جائیں گی، کیونکہ پوسٹ مارٹم کے جو نمونے حاصل کیے گئے ہیں وہ تمام کے تمام فورینزک میں بھجوا دیے گئے تھے، اب فورینزک لیب کی رپورٹ آئے گی تو اس میں باقی چیزیں جو ہیں وہ کیمیکل وغیرہ کی جو رپورٹس ہیں اس سے تمام چیزیں کلیئر ہو جائیں گی۔ اور پولیس کا یہی کہنا ہے کہ لگتا یہی ہے کہ یہ طبعی موت ہے، کیونکہ حمیرہ اصغر ایک لمبے عرصے سے منشیات کا استعمال کر رہی تھی۔ آئس، کوکین اور اس طرح کے جو نشے ہیں یہ استعمال کرنے کی وجہ سے وہ اس حال تک پہنچی، اور کچھ والدین کی ان کے ساتھ جو قطع تعلقی تھی یہ ان کو ایک ڈپریشن میں لے گئی تھی۔ اور اس میں سب سے بڑا سبق یہ ہے کہ جو ان کے ساتھ بیٹھنے والے ان کے دوست احباب تھے جو ان کے فلیٹ میں آتے تھے اور آئے روز وہاں پہ پارٹیز وغیرہ ہوتی تھی، اس میں منشیات کا استعمال بھی ہوتا تھا، یا جن لوگوں نے ان کو اس منشیات کا ایڈکٹ بنایا تھا وہ تمام لوگ آہستہ آہستہ ان سے دور ہو گئے جب انہوں نے دیکھا کہ حمیرہ اب منشیات کے بغیر سروائیو نہیں کر سکتی ہے، تو کل کلاں کو اسے کچھ ہو گیا تو ہمیں نہ کہیں جواب دینا پڑے۔ تو اسی لیے کہتے ہیں کہ جس طرح کی بیٹھک ہوتی ہے ویسی ہی صحبت ہوتی ہے۔ تو حمیرہ تو اب اس دنیا سے جا چکی ہے، لیکن یہ بہت سارے لوگوں کے لیے ایک لیسن ہے، ایک سبق ہے کہ ایک تو والدین سے قطع تعلقی یا والدین کی ان سے قطع تعلقی تھی، اور دوسرا کہ یہ جو منشیات کا استعمال ہے اس کی وجہ سے ان کی اتنی بھیانک موت سامنے آئی ہے کہ اس وقت جو ڈیڈ باڈی کی صورتحال کوئی بھی سنتا ہے، کسی کو بھی پتہ چلتا ہے کہ اس طرح کی ڈیڈ باڈی ملی ہے تو لوگ دنگ رہ جاتے ہیں۔ مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔